अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये 5 लोग वो हैं जिनकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता। इसी दुनिया के अंदर 5 लोग ऐसे भी हैं जिनके बारे में अभी मैं आगे वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि जिनकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला कबूल ही नहीं करता। जी हाँ, अब वो 5 लोग कौन कौन से हैं? जबकि आप बहुत सारे लोग वो हैं जो नमाज भी पढ़ रहे हैं, रोज़ा भी रख रहे हैं, ज़कात भी दे रहे हैं, हज भी कर रहे हैं, सारी चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन हर किसी की ख्वाहिश ये होती है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इबादत कबूल कर ले, हम जो दुआ मांग रहे हैं वो दुआ कबूल कर ले। लेकिन मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, इसके अंदर 5 लोगों का जिक्र किया है। अब वो 5 लोग कौन कौन से हैं जिनकी कोई भी दुआ अल्लाह तबारक व तआला कबूल ही नहीं करता? आइएगा एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को समाअत करें। इंशाअल्लाह सुनने के बाद आपका ईमान भी ताज़ा होगा। और दूसरी बात यह है कि अगर आप भी ऐसी गलती कर रहे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद फिर आप भी ये गलती कभी नहीं करेंगे, ठीक है। आइएगा, वो 5 लोग कौन कौन से हैं? कहीं उन 5 लोगों में आपका नाम तो नहीं है? ध्यान से सुन लें। नंबर 1, हराम माल खाने वाला। हराम माल खाने वाला, अगर कोई शख्स हराम माल खाता है ना और उस हराम माल को खाकर वो दुआ मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआ को कबूल नहीं करता। अब हराम माल जैसे बहुत सारे लोग सूद का काम करते हैं, बियास का काम करते हैं, चोरी चपारी करते हैं, सारी चीजें मतलब जो हराम काम है वो कर रहे हैं। चोरी करके लेकर आए, किसी का माल हड़प लिया, किसी के मान लो किसी को सूद ब्याज का ये पैसा लेना देना, ये सब चीजें कर ली। तो अगर आपने हराम का पैसा लिया, उससे खाना बनाया और उससे खाया, फिर आप दुआ मांग रहे हैं तो फिर वो दुआ आपकी अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं फरमाएगा। तो हराम माल खाने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। नंबर 2, दूसरे नंबर पर आता है गुनाह और क़त्ए रहमी करने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। मतलब क्या है? अगर कोई शख्स जैसे 2 रिश्तेदार हैं उसमें दरार पैदा कर दे, उनकी रिश्तेदारी को खत्म करवा दे, या फिर खुद किसी से अपनी रिश्तेदारी खत्म कर दे। अगर सामना वाला बंदा रिश्तेदारी बनाना चाह रहा है और आप उससे खत्म कर रहे हैं तो ये होती है क़त्ए रहमी, या किसी दूसरे की रिश्तेदारी को खत्म करवा देना, अपनी रिश्तेदारी को खत्म कर देना। तो अगर आप ये काम करते हैं तो ये गुनाह का काम है। और इससे भी आप अगर ये काम आपने किया है तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स की भी दुआ को कबूल नहीं करता। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है गफलत और लापरवाही से की जाने वाली दुआ। गफलत और लापरवाही से की जाने वाली दुआ मतलब यह है कि आपने नमाज भी अच्छे से पढ़ ली, सब कुछ सारे अरकान वगैरह बढ़िया कर लिया आपने, रुकू सजदा सारी चीजें अच्छी कर ली। अब उसके बाद में जब दुआ मांगने का नंबर आया ना तो आप इस तरीके से हाथों को मसल रहे हैं, इधर उधर को ऐसा करके देख रहे हैं, ऐसे करके देख रहे हैं। आपका जहन है ही नहीं दुआ की तरफ, आपका जहन तो इधर उधर कहीं लगा हुआ है। या फिर जैसे मान लीजिएगा इमाम साहब दुआ कहला रहे हैं और आप बस इधर उधर ऐसे देखते रहे। तो जब भी आप दुआ मांगे तो बिल्कुल तवज्जो के साथ और रो रो करके गिड़गिड़ा के अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, मालिक मौला मैं परेशान हूँ, या अल्लाह मेरे गुनाह को माफ कर दे, अपने हबीब के सदक़े में, अहले बैत का सदका मौला तो मेरी दुआ को कबूल फरमा ले। ऐसे दुआ मांगो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अद्दुआ मुखुल इबादा। ये दुआ जो होती है वो पूरी इबादत का मग़ज़ होती है। क्या होती है? पूरी इबादत का मग़ज़ हुआ करती है। आपने नमाज पढ़ने में 15-20 मिनट तो लगा दिए और लेकिन दुआ मांगने में आप जो है 1 मिनट भी दुआ नहीं मांगते। इधर आपने 10-15 मिनट में नमाज पढ़ी और दुआ आपने 1 मिनट भी नहीं मांगी। ऐसी दुआ मांगो कि आपका दिल बिल्कुल नरम हो जाए और आपकी आंखों से आंसू निकलने लगे कि अल्लाह मुझे माफ कर दे, मेरी परेशानी को दूर कर दे, मेरी तंगदस्ती को दूर कर दे, या अल्लाह मैं बे औलाद हूँ मुझे औलाद दे दे, ए परवरदिगार मैं कर्ज में मुब्तला हूँ मेरे कर्जे को तो मुझे कर्ज से छुटकारा अता फरमा दे अपने नबी के सदक़े में। इस तरीके से आप दुआ मांगते रहें। ऐसी दुआ मांगे कि आपकी आंखों से अश्क जारी हो जाए। अल्लाह ऐसी दुआ को बहुत जल्दी कबूल फरमाता है।
کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، کہ تم ہنسو کم اور رو زیادہ۔ اس کا مطلب یہی ہوتا ہے، لیکن آج لوگ ہنس زیادہ رہے ہیں اور رونا تو کبھی کبھی آتا ہے۔ اللہ نے فرمایا ہنسو کم اور رو زیادہ، ایسے ہی بندہ کامیاب ہے۔ تو لکھا ہے کہ غفلت اور لاپرواہی سے کی جانے والی دعا کبھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ نماز پڑھ کے دعا مانگنے کے جب بھی باری آئے تو بالکل ایک دم ایسے دعا مانگیں، رو کر گر گڑا کر۔ اگر آپ کو رونا نہ بھی آئے تو بالکل آپ کا ذہن دعا میں لگا ہوا ہو اور ایسا لگا ہوا ہو کہ آپ واقعی اللہ سے کچھ مانگ رہے ہیں، آپ واقعی اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ اس طریقے سے آپ دعا مانگیے گا۔ اگر آپ نے اس طریقے سے دعا مانگ لینا، اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا کو قبول فرما لے گا۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے زانی اور زانیہ کی دعا۔ زانی اور زانیہ کی دعا اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں فرماتا۔ زانی اور زانیہ کی دعا کا مطلب کیا ہوتا ہے وہ آپ سمجھ لیجیے گا۔ جیسے مان لیجیے گا کوئی شخص ہے، اس نے کسی غیر عورت کے ساتھ یا کسی لڑکی کے ساتھ میں زنا کر لیا، بدکاری کر لی۔ اب اس نے اس زنا سے جو اس نے وہ زنا کیا نا، اسے توبہ نہیں کی اور بس ایسی نمازیں پڑھ رہا ہے اور دعا مانگ رہا ہے، تو وہ زانی ہی ہے۔ اس زانی کی دعا اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں فرماتا۔ اگر آپ سے زنا ہو گیا تو آپ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں، اے اللہ آج کے بعد کبھی بھی میں زنا نہیں کروں گا، آج کے بعد کبھی بھی یہ گناہ نہیں کروں گا، اللہ مجھے میری توبہ کو قبول کر لے، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، میں شرمندہ ہوں، یا اللہ مجھے معاف فرما دے۔ آپ رو رو کر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، کیونکہ توبہ کا دروازہ بھی کھلا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کہ جو شخص اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس شخص نے اپنے گناہوں سے توبہ کر لی تو وہ ایسا ہے جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں ہے۔ ٹھیک؟ تو زانی ہو یا زانیہ، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اگر انہوں نے زنا کر رکھا ہے تو وہ پہلے توبہ کر لیں۔ ٹھیک ہے، آئندہ ہم کبھی ایسا یہ گناہ نہیں کریں گے، زنا نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ دعا مانگیں۔ اگر انہوں نے توبہ نہیں کی، دعا مانگ رہے ہیں، چاہے کتنی بھی دعا مانگتے رہیں، وہ ان کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ نمبر 5، 5ویں نمبر پر آتا ہے ماں باپ کو ستانے والا، ماں باپ کا دل دکھانے والا۔ جو لوگ ماں باپ کو ستاتے ہیں، ماں باپ کا دل دکھاتے ہیں، ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں، تو ایسے لوگ چاہے وہ کتنی بھی سجدے کر لیں، کتنی بھی نمازیں پڑھ لیں، کتنی بھی دعائیں مانگ لیں، تو ایسے لوگوں کی بھی دعا اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں کرتا ہے۔ جی ہاں، تو اللہ رب العزت فرماتا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، کہ تم اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو۔ یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کی فرما برداری کرو، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ان سے پیار کرو، ان سے محبت کرو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہارے ماں باپ تمہارے لیے جہنم بھی ہیں اور جنت بھی ہیں۔ کیوں؟ اگر تم اپنے ماں باپ کی خدمت کرو گے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے، پیار کرو گے، تو تمہیں جنت ملے گی، اور اگر اپنے ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرو گے، نافرمانی کرو گے، برا بھلا کہو گے، تو پھر تمہیں جہنم ملے گی۔ تو اس لیے تمہارے ماں باپ جنت بھی ہیں اور جہنم بھی ہیں، تو اپنے ماں باپ کی قدر کرو، عزت کرو اور ان کی فرما برداری کرو۔ تو یہ 5 لوگ وہ ہیں جن کی دعا اللہ کے بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔